बिल्कुल, आपको मैं वो लेटर भेजता हूँ, देखे वो लेटर आप पढ़ लें, आपको अंदाजा हो जाएगा कि जो पॉलिटिकल पार्टी और सियासी हुकूमतें और जिस तरह के एक लेटर भेजते हैं, तो वो आप जरा वो देख लें। दूसरी बात ये है कि ये असेंबली की बात कर रहे हैं कि वहां पे हमने गालियां दी। आप ये तो सोचें कि अभी हमने जाना है, 2 दिन पहले जो है उज़्मा बुखारी साहिबा का जो है इस तरह बयान आता है कि अगर आपने यहाँ की खूबसूरती देखनी है, पेरिस देखना है तो आप आए, और लेकिन आपने अगर आना है तो चर्च और कोड नारे कराएं, ये ले जाओ होता है। वो कहते हैं कि बातें गाली के बाद हुई थी, मीना खान साहब ने जो गालियां दी उसके बाद। दूसरी बात जी, मुझे आप उससे पहले कुछ बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाए। चक्री के मुकाम पे आपने क्यों जो है रेस्ट एरिया बंद किया था, आप मुझे ये बताएं। आपने वहां पे बैरक के मुकाम पे जब हमने स्टे करना था और वहां के होटल वाले को आपने पैसे वापस क्यों उनको कहा कि आप पैसे वापस करें, वहां पे आपने हमारे लोगों को रोका। तीसरी बात आप बात कर रहे हैं, आप बात करें कि वहां पे आपने हमारे इलेक्टेड सीएम साहब को जो है असेंबली के बाहर उतारा। पहली बात, मैं वहां पे मौजूद था। उसके बाद आपने मिनिस्टर्स को जो है उनके साथ हाथापाई की, आपके स्टाफ ने वहां पे उनके गिरबानों पे हाथ डाला गया। फिर आप उनसे क्वेश्चंस करते हैं और उस एरिया में क्वेश्चन करते हैं। अनवांटेड लोग नहीं थे, वो जो कहते हैं वांटेड लोग थे, वांटेड लोग थे, अनवांटेड उनके लिए, लेकिन वांटेड लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के लिए। फिर तो इनकी नाकामी है कि उन्होंने गिरफ्तार नहीं किया, फिर क्यों नहीं गिरफ्तार? इंटरेस्टिंग, कहते हैं अगर वांटेड लोग थे मजदूर से आपने गिरफ्तार क्यों नहीं किया? सही नहीं, अगर वांटेड लोग वहां पे गए थे तो इन्होंने गिरफ्तार क्यों नहीं किया? दैट्स अ गुड क्वेश्चन। मैं बताऊं इनको। तीसरी बात कि वहां पे सर मुझे बोलने देना, मैं आपकी बारी पे नहीं बोला था, इफ्तियार वली साहब आप फिर बोले ना। देखिए वहां पर जब हम गए उस एरिया पे इन्होंने हाथापाई की हमारे साथ कि जहां पे आप इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर को, उनके मिनिस्टर्स को नहीं छोड़ रहे थे, और वहां पे आपके यूट्यूबर जाके पहुंच गए वहां पे क्वेश्चंस करने के लिए। क्यों वहां पे गए थे और किसकी इजाजत पे वहां पे गए थे? और फिर उल्टा वो इस तरह के क्वेश्चंस करे कि प्रोवोक करे। आपने एक तो ऊपर से आपको, और तीसरी बात मैं आखिर जो अटैक वो मतलब किसी और पे अटैक तो नहीं ना, खातून का, और वो उसके हवाले से उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया। फिर उन्होंने कहा कि अगर आप इस तरह के क्वेश्चंस करेंगे आप ड्रग आप मुझे बताएं कि आप जाके इनके ऑफिशियल अकाउंट पे देखें कि मरियम नवाज ने एक पोस्ट लगाई थी जिसमें एक पोस्ट लगी हुई थी, हमारे चीफ मिनिस्टर की बिल्कुल लगाई थी, ये बात है। गाली के बाद उन्होंने वो कहते हैं गाली के बाद लगाई थी, वो पहले लगी थी गाली के नहीं, वो चले अभी ये मैं चैलेंज करता हूं कि आप निकालें कि वो पोस्ट इन्होंने कब लगाई है, अंदाजा हो जाएगा। राइट, अच्छा कामरान साहब, मुझे वक्त की किल्लत है, मैंने दोनों से पूछनी है बड़ी जरूरी बातें ताकि हम इसको थोड़ा कंक्लूसिव बना पाए। मैं करना चाह रहा हूं जी शफकत साहब, प्लीज क्विकली 1 सेंटेंस। देखें ये जो इख्तियार वली साहब ने बात की ना कि वहां पे यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस के लिए ये चीजें मतलब 20,000 रुपए इन्होंने रखे हुए थे। पहली बात तो ये है कि देखिए आपको लोग बहुत सीरियसली सुनते हैं, आप स्टेटमेंट ऐसे दिया करें कि आपको लोग और सीरियस लें। आप ये कहाँ की बात, आप हमारी तस्दीक नहीं कर रहे हैं। आप भी ले लें, लोग लेते हैं, आप भी ले लें। वहाँ की ब्यूरोक्रेसी, आप जरा मेरी बातों पे गौर किया करें। वो लोग शायद जब कभी आपको हुकूमत मिले वो आपके साथ काम करेंगे, आप उनकी भी तस्दीक कर रहे हैं, तो आप इस तरह तस्दीक ना करें। शफकत अयाज साहब, एक कामरान मुर्तजा साहब का टाइम आप खाए जा रहे हैं। मैं इतना कहूंगा कि जो आपने भेरा की बात की, चक्री के बात की, अगर आपने अपने जहां पर आपने रुकना था उन जगहों की आपने मेंशन कर दिया होता तो आपके लिए सिक्योरिटी का बंदोबस्त किया जाता। अगर आपके वजीर आला को किसी ने एक फूल भी मारा होता, आज आप कह रहे होते कि खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला पर कातिलाना हमला कर दिया गया। कामरान मुर्तजा साहब, ये बड़ी अहम बात है। वो कहते हैं सिक्योरिटी को भी साथ लेकर चलना था, मेहमान नवाजी के उसूलों को भी पामाल नहीं करना था, क्या करें फिर? ऐसा है, एक बात तो तय है कि जो कुछ हुआ वो अच्छा नहीं हुआ, ये तो तय है ना जी। अच्छा, दूसरी बात ये तय है कि दोनों तरफ से जुबान जो है वो अच्छी इस्तेमाल नहीं हुई, ये तो सबको पता है। अब किसने की, किसने शुरू की, किसने खराब की, सवाल इतना सा रह गया। जुबान दोनों तरफ से ठीक नहीं हुई। होता ये है कि बाज़ चीज़ें जो है ना पॉलिटिक्स में पब्लिक कंजम्पशन के लिए भी होती हैं। जब इन्होंने शेड्यूल, फ़र्ज़ कर लीजिए कि इन्होंने शेड्यूल जो है शेयर नहीं किया था सुहेल आफरीदी साहब ने। सुहेल आफरीदी साहब वो सिर्फ आपको भी पता है मेरे भाई इख्तियार खान को कि वो इसलिए हैं कि उन्होंने एजिटेशन जो है वो शुरू करना है। उनकी क्वालिफिकेशन जो है ना वो इस वक्त यही है जो पुराने सीएम को तब्दील किया गया, कि वो कुछ नहीं कर पाए, तो हाँ, तो उनको जो है ना उन्होंने लाया। तो आपको पंजाब में बैठ के
یہ پبلک کنزمپشن میں پہلے سے اپنا شیڈول دے دینا چاہیے تھا کہ ہماری طرف سے یہ دعوت جو ہے یہ ہم نے ان کے ساتھ شیئر کر دی ہے، دوپہر کا کھانا ہوگا، رات کا کھانا ہوگا، اس وقت کی چائے ہوگی، فلاں وقت فلانا جو ہے نا وہ اس میں کوئی منصوبہ ہے اس کو دکھانے کے لیے کامران بھائی ہم ان سے یہی پوچھتے رہے، کہتے رہے کہ اپنا شیڈول شیئر کریں تاکہ ارینجمنٹ کر سکیں، تو یہ آپ آئیڈینٹیفائی کریں سر ان کو پبلک کر دینا چاہیے تھا، اس کو آج آپ کے ساتھ گلہ نہ ہوتا ان کا نا، اس کو یہ بات آپ کی ٹھیک ہے، چلیں ان کو دوبارہ دعوت دے دیتے ہیں پنجاب لاہور۔ پوچھ لیں بھئی مریم نواز صاحبہ سے، سی ایم سے، پتہ چلے وہ کہیں کہ آپ نے یک طرفہ دعوت دے دی، مجھ سے پوچھا گالی والی پہ معافی مانگے فوراً۔ اچھا پھر مشروط کریں، آج کل آپ کی شرطوں کا سیزن ہے۔ بٹ ڈو یو تھنک کہ مطلب اگر گالی وغیرہ دے دے تو یہ کوئی اچھا یہی فرق ہے پیپل پارٹی اور مسلم لیگ ایک ہفتہ پہلے نہیں ظاہر ہے بیانات میں تو میرا خیال ہے معافی مانگی ہے شفیع جان، گالی دینے سے پہلے یہ سب کچھ اوپن ہونا تھا۔ میں آپ کو انوائٹ کرتا ہوں محمود مولوی صاحب، اب کراچی آ رہے ہیں، کوئی کراچی میں کوئی مہمان نوازی کی آپ سے توقع کی جائے؟ آپ کے شہر جو پی ٹی آئی اور سہیل آفریدی صاحب آ رہے ہیں۔ دیکھیں میں تو کہوں گا کہ اگر ادھر بھی انہوں نے شیڈیول دیا ہے اور سب کچھ دیا ہے تو وہ ایک صوبے کے سی ایم ہے، اسی حساب سے ان کو پروٹوکول ملے گا، مگر وہی میں آپ کو کہہ دوں کہ کوئی بھی ایسی چیز جو کہ اسٹیٹ کے یا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اگر کوئی اسٹیٹمنٹس یا کوئی ہلا گلا ہوگا وہ یہاں پہ بھی ناقابل قبول ہوگا۔ یہ میں آپ کو بتا دوں، بالکل واضح کر رہا ہوں کہ بالکل سارا ان کو پروٹوکول سب کچھ دیا جائے گا، مگر اگر خدا نخواستہ یہ اسٹیٹ کے جو ہے یا اسٹیبلشمنٹ، میں آپ کے حوالے سے بھی کہہ رہی تھی محمود صاحب، چونکہ آپ بھی ظاہر ہے کراچی آئیٹ ہے نا، تو وہ آپ کے شہر آ رہے ہیں، کوئی آپ سے کوئی روابط، کوئی رابطہ سہیل آفریدی صاحب کو آپ نہیں بلائیں، کوئی بیٹھک ہو، کیونکہ آپ کے ساتھ بھی تو برف پگھلنی ہے ان کی۔ نہیں ہماری تو دیکھیں، میں تو ان کو خوش آمدید کہتا ہوں اور پوری ٹیم کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج میری جو ہے فائنانس منسٹر جو کے پی کے ایڈوائزر ہے، ان سے بھی ایک شادی میں ملاقات ہوئی تھی ابھی جو ہے دوپہر کو، اور وہ بھی بڑے خوشگوار ماحول میں تھے، اور وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کو برا بھلا جو کہنے والا ہے وہ جو ہے اس پی ٹی آئی کا نہیں ہو سکتا، اور جو بھی اچھا بڑا اہم انکشاف آپ نے کر دیا ہے محمود مولوی صاحب باتوں باتوں میں۔ شفقت ایاز صاحب آپ کے کابینہ میں کولیگ ہیں مزمل اسلم صاحب، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے بھی کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ، ہاں انہوں نے اچھی ملاقات کی ہے، اور وہ محمود مولوی صاحب کو عبداللہ دیوانہ نہیں کہہ رہے آپ کی طرح۔ اچھا دیکھیں میری بات سنیں مونا، دیکھیں یہ جو بار بار کہہ رہے ہیں نا یہ کہ مطلب وہاں پہ یہ نہ ہو، آپ مجھے بتائیں کہ ہم جب لاہور گئے تھے تو ایک گملہ مجھے بتائیں کہ ہم نے توڑا ہو، میں جو آپ کے سامنے بیٹھا ہوں مجھے گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی تھی، مجھے پریزن وین تک لے کر گئے تھے، مجھ سے 4 بندے انہوں نے گرفتار کر لیے، اور پھر مجھے اس لیے چھوڑا گیا کہ میں نے ان کو کہا کہ یار میں تو منسٹر ہوں، میں نے ختم کرنا ہے پروگرام، بہت دلچسپ باتیں ہیں لیکن شفقت بھائی آن اے پازیٹیو نوٹ میں یہ کہوں گا کہ مذاکرات کے لیے ماحول بنائیں، اچھے اقدامات اٹھائیں، معافی مانگے۔ ایک بات اور، اگلی بار جب شو میں آئیں تو یہ 350 ڈیمو کا ریکارڈ بھی ذرا ساتھ، چلیں ایک اور